अस्सलाम वालेकुम। आज जुमेरात है, जून की 27 तारीख। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से मैं हूँ खालिद हमीद, खबरों के एक बुलेटिन के साथ। आलमी खबरों के साथ पाकिस्तान, भारत, अफगानिस्तान और गजा की ताज़ा तरीन सूरत हाल पर खबरें आपके लिए पेश हैं। अमेरिका के सदर जो बाइडन और साबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप एटलांटा में आज अपने पहले इंतखाबी मुबाहिसे में हिस्सा ले रहे हैं। मौजूदा सदर और साबिक सदर के दरमियान न सिर्फ ये पहला मुकाबला है, बल्कि इस साल के इंतखाबात में किसी भी उम्मीदवार के लिए ये पहली बहस है। रूस की जारहियत, चीन की जानिब से दरपेश इक़्तिसादी चैलेंजेस, मशरिक़ वस्ता में जारी तशद्दुद और नाजुक आलमी ताल्लुकात जैसे हालात से निमटना खारजा पॉलिसी के वो अहम मसाइल हैं जिनका नवंबर के इंतखाबात में जीतने वाले उम्मीदवार को सामना होगा। एक अमरीकी थिंक टैंक प्योर रिसर्च सेंटर ने अमरीकियों की अपने मुल्क की खारजा पॉलिसी की तरजीहात के बारे में ताज़ा तरीन जायजे में कहा है कि अमरीकियों की अक्सरियत दहशतगर्द हमले रोकने, गैर कानूनी मुनशियात को मुल्क से दूर रखने और बड़े पैमाने पर तबाही फैलाने वाले हथियारों का फैलाव रोकने के हक में है। लेकिन पीओ का यह भी कहना है कि इन तरजीहात के बावजूद ज्यादातर अमरीकियों के लिए खारजा पॉलिसी अंदरून मुल्क मसाइल के बाद आती है। हुकूमत पाकिस्तान ने 8 फरवरी के इंतखाबात से मुताल्लिक अमरीकी कांग्रेस में मंजूर होने वाली एक हालिया करारदाद के जवाब में करारदाद लाने का ऐलान किया है। सेनेट में नायब वजीर आजम और वजीर खारजा इसहाक डार ने कहा कि हुकूमत ने अमरीकी करारदाद का नोटिस ले लिया है और करारदाद का मुसवदा तैयार कर लिया है, जिसे ट्रेजरी बेंचों और अपोजिशन दोनों के साथ शेयर किया जाएगा। अमरीकी ऐवान नुमाइंदगान ने भारी अक्सरियत के साथ एक करारदाद मंजूर की है, जिसमें कहा गया है कि पाकिस्तान के फरवरी सन 2024 के इंतखाबात में मुदाखलत या बेज़ाब्तगियों के दावों का मुकम्मल और आज़ादाना तहकीकात किया जाना चाहिए। पाकिस्तान के वजीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ कहते हैं कि अज़म इस्तेहकाम ऑपरेशन के तहत अगर ज़रूरत महसूस हुई तो कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान की सरहद पार पनाहगाहों को भी निशाना बनाया जाएगा। वो इस्लामाबाद में वॉइस ऑफ अमेरिका के अली फुरकान से बातें कर रहे थे। पाकिस्तान में दहशतगर्दी के वाक़यात में इजाफे को देखते हुए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने गुज़श्ता हफ्ते नेशनल एक्शन प्लान की एपेक्स कमेटी की सदारत करते हुए अज़्म इस्तेहकाम के नाम से मुसल्लह शिद्दत पसंदी के खिलाफ एक नए ऑपरेशन का ऐलान किया था। तफसील के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट urduvoa.com पर। पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान और उनकी अहलिया बुशरा बीबी के खिलाफ इद्दत के दौरान निकाह के मुकदमे में सुनाई गई सजा के खिलाफ अपीलें मुस्तरद कर दी गई हैं। एडिशनल सेशन जज मोहम्मद अफजल मजूका ने फरीकैन वकला के दलाइल मुकम्मल होने के बाद मंगल को महफूज किया गया 10 सफ़ात पर मुश्तमिल फैसला सुनाया। तहरीरी फैसले में कहा गया है कि दोनों मुल्जिमान की सजा मुअत्तली का कोई जवाज नहीं है। अपीलें मुस्तरद होने के बाद इमरान खान की रिहाई का मामला खटाई में पड़ गया है। शिमाली गजा में हस्पताल के डायरेक्टर के मुताबिक बुध के रोज जबालिया मुहाजिर कैंप पर 3 फजाई हमले किए गए, जिनमें कम से कम 18 अफराद जाँ बहक और मुतअद्दिद जख्मी हो गए। गोलाबारी में मजीद 14 अफराद जाँ बहक हुए। मुतासरीन को कमाल एडविन हस्पताल ले जाया गया, जहां डायरेक्टर ने तफसीलात बताए बगैर कहा कि हलाक होने वालों में खवातीन और बच्चे भी शामिल हैं। इसराइली फौज ने जुमेरात को कहा कि उसका एक फौजी मगरबी किनारे में एक ऑपरेशन के दौरान हलाक और दूसरा शदीद जख्मी हो गया। ये कार्रवाई जनीन में हुई, जहां ऐनी शाहिदीन के मुताबिक एक देसी साख्ता बम फट गया। इसराइली फोर्सेस ने जनीन और मगरबी किनारे के दीगर हिस्सों पर हमले किए हैं और फौज का कहना है कि इसका मकसद दहशतगर्दी की सरगर्मियों को रोकना है। मैरीटाइम सिक्योरिटी फर्म एम्ब्री ने जुमेरात को कहा
کہ یمن کے ساحل کے قریب بحیرہ احمر میں ایک تجارتی بحری جہاز پر حملہ ہوا ہے۔ امری نے کہا کہ حملے سے کسی قسم کے نقصان یا جانی نقصان کی کوئی اطلاع نہیں ملی۔ اس حملے کی فوری طور پر کسی نے ذمہ داری کا دعویٰ نہیں کیا ہے، لیکن یمن میں مقیم حوثی عسکریت پسند گروپ غزہ جنگ کے دوران بحیرہ احمر اور خلیج عدن میں حملے کرتے رہے ہیں۔ یوکرین نے جمعرات کو کہا کہ اس نے رات کو کیے گئے روس کے تقریباً تمام فضائی حملوں کو ناکام بنا دیا ہے۔ یوکرین کی فضائیہ نے کہا ہے کہ روسی افواج نے یوکرین پر کل 6 میزائل داغے، لیکن حملوں کے اہداف کی وضاحت نہیں کی گئی۔ ادھر روس کی وزارت دفاع نے کہا کہ اس کی افواج نے ماسکو کے شمال مغرب میں تیویر کے علاقے میں یوکرین کے 4 فضائی ڈرون مار گرائے ہیں۔ ایران کے سرکاری میڈیا نے رپورٹ دی ہے کہ صدارتی انتخابات کے لیے ووٹنگ سے ایک دن قبل سخت گیر موقف رکھنے والے 2 امیدوار مقابلے سے دستبردار ہو گئے ہیں۔ ایران میں گزشتہ ماہ ہیلی کاپٹر کے حادثے میں صدر ابراہیم رئیسی کی موت کے بعد جمعے کو قبل از وقت انتخابات ہو رہے ہیں۔ سرکاری میڈیا نے بتایا کہ تہران کے میئر علی رضا زکانی اور شہداء فاؤنڈیشن کے سربراہ امیر حسین غازی زادہ ہاشمی دوڑ سے باہر ہو گئے ہیں اور اب 4 صدارتی امیدوار میدان میں رہ گئے ہیں۔ پیرس کے ججوں نے بدھ کے روز شام کے رہنما بشار الاسد کے لیے 2013 کے کیمیائی حملوں میں انسانیت کے خلاف جرائم میں مبینہ طور پر ملوث ہونے کے الزام میں فرانسیسی عدالت کی طرف سے جاری وارنٹ گرفتاری کو درست قرار دے کر اس کی توثیق کر دی ہے۔ مدعا علیہان کے وکلاء نے کہا کہ یہ ایک تاریخی فیصلہ ہے۔ شامی حزب اختلاف نے بدھ کے روز اس اقدام کو سراہا۔ جنوبی امریکہ کے ملک بولیویا کے فوجی جنرل کی جانب سے حکومت کا تختہ الٹنے اور اقتدار پر قبضہ کرنے کی مبینہ کوشش کو ناکام بنا دیا گیا ہے۔ خبر رساں ادارے ایسوسی ایٹڈ پریس کے مطابق بولیویا کے فوجی سربراہ کی قیادت میں جمہوریت کی بحالی کے نام پر فوجی گاڑیوں نے صدارتی محل کا رخ کیا تو ملک کے صدر نے فوج کے اس عمل کو حکومت کا تختہ الٹنے کی سازش قرار دیا۔ صدارتی محل کی جانب فوج کی پیش قدمی کے بعد صدر لوئس آرس نے فوجی طور پر ایک جنرل کو فوج کا نیا سربراہ مقرر کر دیا۔ نیپال میں مانسون کی طوفانی بارشوں کے نتیجے میں ہونے والی لینڈ سلائیڈنگ، آسمانی بجلی گرنے اور سیلاب کی وجہ سے کم از کم 14 افراد ہلاک ہو گئے ہیں۔ نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کے ایک ترجمان بھٹر رائی نے کہا کہ لینڈ سلائیڈنگ سے مزید 4 افراد ہلاک ہوئے جبکہ 5 افراد آسمانی بجلی گرنے سے ہلاک ہوئے۔ امریکہ میں صحت کے نگراں ادارے سینٹر فار ڈیزیز کنٹرول اینڈ پریونشن CDC نے ایک ایڈوائزری جاری کرتے ہوئے ملک میں ڈینگی وائرس کے انفیکشن کے بڑھتے ہوئے خطرے کے بارے میں خبردار کیا ہے۔ CDC ایڈوائزری میں کہا گیا ہے کہ اس سال شمالی اور جنوبی امریکہ کے ملکوں میں ڈینگی کے 97 لاکھ کیسز رپورٹ ہوئے، جو گزشتہ سال ریکارڈ کیے گئے 46 لاکھ کیسز سے دگنا زیادہ ہیں۔ کرکٹ۔ جنوبی افریقہ نے افغانستان کو T20 ورلڈ کپ کے پہلے سیمی فائنل میں 9 وکٹوں سے شکست دے کر فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیا ہے۔ ٹروبا میں برائن لارا کرکٹ اسٹیڈیم میں جمعرات کو کھیلے گئے میچ میں افغانستان نے پہلے بیٹنگ کی اور پوری ٹیم 11.5 اوورز میں صرف 56 رنز بنا سکی۔ ایونٹ کا دوسرا سیمی فائنل بھارت اور انگلینڈ کے درمیان ہونے کے بعد واضح ہوگا کہ کون سی فاتح ٹیم 29 جون کو جنوبی افریقہ کے مد مقابل آئے گی۔ T20 ورلڈ کپ سے متعلق خبروں اور امریکہ میں کرکٹ کے جوش کے بارے میں ایکسکلوسیو سٹوریز کے لیے فالو کریں VOA اردو کا انسٹاگرام پیج @VOA اردو پر۔ T20 کا جنون وائس آف امریکہ کے اردو کے ٹی وی شو، سوشل میڈیا اور ویب سائٹ پر۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ہماری ویب سائٹ، یوٹیوب اور پوڈ کاسٹ پر یہ بلیٹن آپ کے لیے پوسٹ کر دیا جاتا ہے۔
آپ ہمارے بلیٹن کو شیئر کرتے ہیں اور اپنے کمنٹس میں محبتوں کا اظہار کرتے ہیں، جس کے لیے ہم آپ کے بے حد ممنون ہیں۔ اپنی ان کاوشوں کو جاری رکھیے گا۔ نیوز پروڈیوسر عائزہ عرفان اور نیوز ایڈیٹر بہجت جیلانی کے ساتھ خالد حمید کو اب اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔